बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 अप्रैल 2023 बरोज़ इतवार 18 रमज़ान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, हर लम्हा बदलती सूरत हाल पर नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सफारत खाना और कौंसल खाना खोलने के लिए सऊदी हुकाम की ईरान आमद। तेहरान में सफारत खाना और मशहद में कौंसल खाना खोलने के लिए सऊदी हुकाम ईरान पहुंच गए। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने बताया कि चीन के ताउन से सऊदी अरब और ईरान के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे के बाद दोनों मुल्क जो हैं अपने सफारत खाने दोबारा खोल रहे हैं। सऊदी अरब और ईरान ने रवां साल मार्च में सफारती इख्तलाफात ख़त्म करते हुए अपने सफारती मिशन दोबारा खोलने पर रजामंदी ज़ाहिर की थी। एक हफ्ते में मज़ीद 16,982 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार। सऊदी अरब में एक हफ्ते में इकामा लेबर और सरहदी खिलाफ वर्जी पर मज़ीद 16,982 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया गया है। सरकारी खबरसा एजेंसी SPA ने वज़ारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया कि 30 मार्च से 5 अप्रैल तक 9,500 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में दरअंदाजी की कोशिश करने वाले भी गिरफ्तार हुए हैं। बयान में कहा गया 15,327 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयाँ जारी हैं। उनमें से 13,515 मर्द हैं और 1,812 खवातीन हैं। 7,723 लोगों के पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं थे। उन्हें डॉक्यूमेंट हासिल करने के लिए अपनी एम्बेसी से रजू करने का मौका दिया गया है, जबकि 1,684 जो हैं उनके सफ़र की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 8,550 को सऊदी अरब से डिपोर्ट किया जा चुका है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन को सफरी, रहायशी या मुलाजमत की सहूलत देना जुर्म है, उसके लिए सज़ाएँ भी मुकर्रर हैं। कार रेंटल कंपनियों को इलेक्ट्रॉनिक जो कारें हैं उसकी फराहमी के लिए 3 मुआहदों पर दस्तखत। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी PTA ने सऊदी अरब में ऑटोमोबाइल सप्लाई करने वाली कंपनियों और जो कार किराए पर लेने वाली कंपनियों के दरमियान 3 मुआहदों पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत की। पहले मुआहदे में नागी मोटर्स कंपनी और अल मुफ्ताह कार रिटेल कंपनी ने दस्तखत किए थे, जिस पर दस्तखत करने के 1 साल के अंदर अंदर अल मुफ्ताह को 100 इलेक्ट्रिक कारें फराहम की जाएंगी। दूसरा जो मुआहदा है वो अल मजदोई मोटर्स कंपनी और बजट रेंट कार कंपनी के दरमियान इलेक्ट्रिक कारों के साथ बजट की फराहमी के लिए दस्तखत किए गए, जबकि तीसरा एग्रीमेंट अल मजदोई कंपनी ने जो है उसके अलावा पिलो रेंट कार कंपनी के साथ किया, जिसके तहत पिलो को मुतअद्दिद इलेक्ट्रिक कार्स जो हैं वो फराहम की जाएंगी। PTA ने कहा कि मुतबादल के तौर पर रवायती कारों को इलेक्ट्रिक कारों से तब्दील करने से जो है इस शोबे में तरक्की होगी। जदीद माहौल दोस्त जो है इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर इन्हिसार में मदद मिलेगी, जिससे जो है उनको कहना था कि माहौल में बेहतरी आएगी। डोमेस्टिक वर्कर की सैलरी पर कफील और वर्कर खुद और रिक्रूटमेंट ऑफिस के दरमियान मुत्तफिक होना ज़रूरी है। मसानद प्लेटफॉर्म ने वादे किया है कि घरेलू मुलाजिम की उजरत पर कारकुन खुद, कफील और जो रिक्रूटमेंट कंपनी है उसके दरमियान मुत्तफिक होना ज़रूरी है। मसानद की वजाहत एक शहरी की जानब से एक थाईलैंड के घरेलू मुलाजिम की उजरत की कीमत के बारे में जो है सवाल पर सामने आई है, और उन मसानद ने जो है वजाहत करते हुए कहा है कि घरेलू मुलाजमीन के लिए जो कि कवानीन मुकर्रर किए गए हैं उसको फॉलो किया जाना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो किसी भी मुल्क से भर्ती के लिए जो उसकी मैक्सिमम फ़ीस है उसकी मुकर्रर की गई है, जैसे कि अभी हाल ही में जो है Tier 11 के लिए जो है भर्ती की लिमिट जो है मुकर्रर की गई है। वालिद की अपने बच्चों को कार के पहियों से बचाने की वीडियो ने सऊदियों को गुस्सा दिला दिया। सऊदी अरब में सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट पर एक लापरवाह शख्स की वीडियो क्लिप बड़े पैमाने पर शेयर की जा रही है। उसमें देखा जा सकता है कि एक पूरा ख़ानदान हादसा का शिकार होने से उस वक़्त बाल बाल बच गया, एक जब लापरवाह ड्राइवर जो था इंतहाई तेज़ रफ्तारी से कार चलाता जो है वो दिखाई दिया। ये फोर्ड कार थी। उसी मुनासबत से कार ड्राइवर की मजम्मत में सोशल मीडिया पर #फोर्ड जो है वो ट्रेंड करने लगा। वीडियो क्लिप में देखा जा सकता है कि सड़क क्रॉस करते हुए बाप अपने बच्चों को बचाने की कोशिश करता नजर आया और उन्हें क्रॉस करने के बाद ज़मीन पर गिर गया। इंतहाई हैरान कुन तौर पर सऊदी शहरी गाड़ी के पहियों तले आने से बच गया। कार का मालिक रात के वक्त गाड़ी की लाइट्स बुझाकर ड्राइविंग कर रहा था और दूसरों की जान खतरे में डाल रहा था। इस क्लिप के हवाले से सऊदियों ने सोशल मीडिया पर शदीद गुस्से का इजहार किया। सोशल मीडिया सार्फिन ने कार ड्राइवर को उसकी लापरवाही, तेज़ रफ्तारी और लाइट्स बंद करके जो है इसको खतरे का बाइस करार दिया और सूरत हाल का जिम्मेदार करार दिया।
جدہ کے ہرمین روڈ پر بارش کے پانی کی نکاسی کا منصوبہ 88% مکمل۔ جدہ میونسپلٹی نے ہرمین روڈ پر بارش کے پانی کی نکاسی کے حل کے منصوبے کے 88% سے زیادہ حصے کو مکمل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ بارش کے پانی کی نکاسی کے پروگرام کے انڈر سیکرٹری غسان الزہرانی نے بتایا، اس منصوبے کی کل لاگت کا تخمینہ ہے جو کنگ عبداللہ روڈ سے فلسطین روڈ تک کے علاقے میں النخیل محلے میں ہرمین روڈ میں واقع ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس پر جو کل قیمت ہے، اس کے منصوبے کی لاگت ہے وہ 93.442 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا یہ منصوبہ تقریباً 5.76 مربع کلومیٹر کے کل رقبے پر محیط ہے۔ انہوں نے مزید کہا اس کا مقصد پورے النخیل محلے اور ابروق ارغامہ جو اس کے شمال میں فلسطین اسٹریٹ تک پھیلا ہوا ہے، اس میں بارش کے پانی کی نکاسی کا انتظام کرنا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ یہ آپریشن کھلی کھدائی کے طریقہ کار کے استعمال سے کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے 6 ذیلی نیٹ ورکس کی جو تعمیر ہے وہ بھی شامل ہے، جس کی اوسطاً لمبائی 16.4 کلومیٹر تک پہنچے گی۔ سعودی عرب میں 5 سالوں میں 12 ملین سے زیادہ درخت لگائے گئے۔ نیشنل ٹرانسفارمیشن پروگرام جو ہے انہوں نے 5 سال کے اندر 2022 کے پروگراموں نے نیشنل سینٹر فار ویجیٹیشن ڈیولپمنٹ پروگرام میں 12 ملین سے زیادہ درخت لگانے میں اپنا حصہ ڈالا ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ یہ جو اس میں ان کو جو ہے ایوارڈ بھی ملا ہے، جو کہ 109 ملکوں کے 940 سے زیادہ مسابقتی منصوبوں میں سے یہ ایوارڈ جو ہے دیا گیا ہے سعودی عرب کو، اور اس کے علاوہ سعودی عرب کھجور برآمد کرنے والے دنیا کے ممالک کی فہرست میں سر فہرست ہے۔ کسی دوسرے کو کام پر دینا یا اپنے جو امپلائیز ہیں اس کو آزاد کام کرنے دینے والوں کو جرمانوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ آزاد کام کرنے والے غیر ملکیوں کو 3 جرمانے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جو وزارت نے واضح کیا اس میں جو ہے وہ ڈی پورٹ کے علاوہ 50,000 ریال تک مالی جرمانہ، 6 ماہ تک قید کی سزا بھی شامل ہے، اور انہوں نے سب سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جہاں کہیں بھی خلاف ورزیاں دیکھیں مکہ مکرمہ اور ریاض کے علاقوں میں 911 اور باقی سعودی عرب کے علاقوں میں 999 پر کال کر کے اس کی اطلاع دیں۔ دوسری طرف ریاض میں رہائش اور کام کے ضوابط کی خلاف ورزی پر 168 افراد گرفتار۔ سعودی عرب میں جنرل سیکیورٹی نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بتایا کہ ریاض میں رہائش اور کام کے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر 168 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار ہونے والوں میں 81 افراد بنگلہ دیش کے ہیں، 29 پاکستانی، 27 یمنی، 18 انڈین، 6 سوڈانی، 3 مصری، 2 ایتھوپیائی، 1 سری لنکن اور 1 یوگنڈا کا شہری بھی شامل ہے۔ مصنوعی ذہانت کا درست استعمال دنیا کو بڑے نقصان سے بچا سکتا ہے۔ سعودی عرب ڈیجیٹل گورننس کو بڑھانے، کاروبار میں سہولت فراہم کرنے، معیار زندگی کو بلند کرنے اور سعودی عرب میں مصنوعی ذہانت کے مصنوعات اور سروسز پر سعودی شہریوں کا اعتماد بڑھانے کے لیے سرگرم ہے۔ سعودی عرب مستقبل میں مصنوعی ذہانت کے مثبت اثرات لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ صورتحال واضح طور پر ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی مستقبل کے حوالے سے دور اندیشی جو ہے اس کو ظاہر کرتی ہے۔ انڈیا میں فلائٹ کے دوران جہاز کا ایمرجنسی ڈور کھولنے کی کوشش پر مسافر گرفتار۔ انڈیا کی ریاست کرناٹک کے شہر بنگلور میں 40 سالہ شخص جو ہے اس کے خلاف نشے کی حالت میں ہوائی جہاز کا ایمرجنسی گیٹ کھولنے کی کوشش کرنے پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ انڈیا ٹوڈے کے مطابق 40 سالہ شخص پرادیک نے انڈیگو ایئر لائن کی نئی دہلی سے بنگلور جانے والی پرواز کے اڑان بھرنے کے بعد نشے کی حالت میں جہاز کا ایمرجنسی ڈور کھولنے کی کوشش کی۔ انڈیگو ایئر لائن کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ یہ واقعہ جو ہے وہ جمعے کو پیش آیا تھا۔ سعودی عرب میں دنیا کا سب سے بڑا اذان اور قرأت کے بین الاقوامی مقابلہ اطر الکلام اختتام پذیر ہو گیا۔ حسن قرأت کا پہلا انعام ایران کے یونس شاہ ہمرادی اور خوبصورت جو اذان ہے اس کا پہلا انعام سعودی شہری محمد آل الشریف نے حاصل کیا۔ سعودی محکمہ تفریحات کے سربراہ ترکی آل شیخ نے مقابلے میں جو کامیاب ہونے والے 20 افراد کو 12 ملین ریال سے زیادہ کے انعامات سے نوازا ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتے کو سونے کے ریٹ میں استحکام رہا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 8 اپریل کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں استحکام دیکھا گیا۔ سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ 1 گرام سونا 211.73 ریال رہا، جو جمعے کو کاروبار کے اختتام پر 211.73 ریال تھا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 241.98 ریال، 22 کیرٹ 221.81 ریال اور 18 کیرٹ 181.48 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ سعودی عرب میں 21 کیرٹ 8 گرام کی گنی 2032.59 ریال میں دستیاب رہی۔ جارجینا کا عرب ڈیزائنرز کے گاؤن میں شوٹ امارا لینسز کا حصہ بن کر خوش ہو۔ پرتگال کے سپر سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کی پارٹنر جارجینا روڈریگز نے عرب ڈیزائنر کے گاؤن میں فوٹو شوٹ کیا۔ عرب نیوز کے مطابق لبنانی ڈیزائنر رامی قاضی نے سعودی عرب میں مقیم جارجینا روڈریگز کی تصویر فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم انسٹاگرام پر شیئر کی، جس میں وہ ہولوگرافک اور کرسٹل سے بنا ہوا نیلے رنگ کا ملائم گاؤن زیب تن کیے ہوئے ہیں۔ جارجینا روڈریگز نے نیا شوٹ عرب برانڈ امارا لینسز کے لیے کیا ہے۔ گزشتہ مہینے مارچ میں انہیں برانڈ ایمبیسڈر جو ہے وہ مقرر کیا گیا تھا۔
बात करते हैं आज के रियाल के रेट के बारे में। आपको बताते हैं कि मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन सेंटर पर आपको रियाल का रेट क्या मिलेगा। आज पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 74 रुपये 65 पैसे, FCC पे 74 रुपये 55 पैसे, तहवील राजी 74 रुपये 80 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 74 रुपये 76 पैसे, मनीग्राम 74 रुपये 94 पैसे और टेली मनी 74 रुपये और 90 पैसे दे रहा है। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 48 पैसे, FCC पे 21.40 और तहवील राजी 21.40, वेस्टर्न यूनियन 21.53 और मनीग्राम 21.42, इंजाज बैंक 21 रुपये 36 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद खबरों के लिए आप हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।